बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन हालात में कभी भूल कर भी नमाज ना पढ़ना, क्योंकि ये बहुत बड़ा गुनाह है और नमाज किसी सूरत कबूल नहीं होगी। नंबर 1, नींद के गलबा के वक्त नमाज पढ़ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बरिवायत हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तुम में से जब किसी को नमाज पढ़ते पढ़ते नींद का गलबा होने लगे तो उसे चाहिए कि सो जाए, यहाँ तक कि नींद का खुमार कुछ निकल जाए और वो ये समझ सके कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को नमाज में नींद आने लगे तो उसे चाहिए कि अपने बिस्तर पर आकर सो जाए, क्योंकि इस हालत में उसे पता ही नहीं चलेगा कि वो अपने बारे में दुआ कर रहा है या बद्दुआ कर रहा है। शारहीन हदीस ने इस हदीस को सलातुल लैल पर महमूल किया है, चूँकि रात के वक्त नींद का गलबा होता है, इसलिए सलातुल लैल की अदायगी के लिए इस बात का ख्याल रखना ज़रूरी है कि नींद का खुमार बिल्कुल ज़ाइल हो जाए, इसके बाद नमाज अदा की जाए। जबकि बाज़ हज़रात इस हदीस को आम करार देते हैं कि यह हदीस फ़र्ज़ और नफल सब के बारे में है। इस सूरत में ये वजाहत ज़रूरी है कि फ़र्ज़ नमाज की अदायगी में अगर काफ़ी वक्त बाकी हो तो गलबा नींद की सूरत में कुछ देर आराम करके नमाज़ पढ़ ले, और अगर वक्त तंग हो रहा हो और नमाज कज़ा होने का ख़तरा हो तो अपनी पूरी कोशिश करके अपने आप से नींद और सुस्ती को ज़ाइल करके नमाज को अदा करे। हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तफरीत नमाज में कोताही नींद में नहीं है, तफरीत तो बेदारी में होती है। यानी नींद में अगर किसी शख्स से कभी कोई नमाज फोत हो जाए तो ये तफरीत नहीं कहलाएगी। तफरीत यह है कि इंसान जानबूझकर नमाज में इतनी ताख़ीर करे कि दूसरी नमाज का वक्त दाखिल हो जाए, जैसा कि शरह अल-मिशकात अल-तय्यबी में है। इससे नींद को नमाज पर फ़ौक़ियत देने का वहम पैदा नहीं होना चाहिए, बल्कि मज़कूरा हदीस में तो नमाज जैसे अज़ीम फ़रीज़े को बेहतर अंदाज में खुशू व खुज़ू और भरपूर तवज्जो के साथ अदा करने का हुक्म दिया गया है। बाकी नमाज़ों के लिए जो औक़ात मुकर्रर हैं, इन्हीं औक़ात मुकर्ररा पर ही नमाज अदा करनी चाहिए। हदीस शरीफ में इसे अल्लाह ताला का सबसे पसंदीदा अमल करार दिया गया है। चुनाचे हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अल्लाह ताला के यहाँ सबसे महबूब अमल क्या है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज को अपने वक्त पर अदा करना। मुकर्ररा वक्त के अंदर अंदर किसी वक्त भी नमाज पढ़ी जाए तो नमाज हो जाएगी और वो नमाज अदा कहलाएगी। इससे ताख़ीर करने पर नमाज कज़ा हो जाएगी। जानबूझकर नमाज कज़ा करना या रात को देर तक जागते रहना, जिसकी वजह से नमाज फ़जर के लिए उठना मुश्किल हो और नमाज कज़ा हो जाए, तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, इससे बचना चाहिए। कभी कभार अगर इंसान पर नींद का गलबा हो जाए या बावजह निस्यान के नमाज रह जाए तो बाद में नमाज पढ़ लेनी चाहिए। हदीस शरीफ में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुनाफिकीन पर इशा और फ़जर की नमाज़ें सबसे ज़्यादा भारी हैं। अगर उन्हें इन नमाज़ों पर मिलने वाला अजर मालूम हो जाए तो इन नमाज़ों की अदायगी के लिए घुटनों के बल चल कर आएँ, और मेरा दिल चाहता है कि मैं नमाज का हुक्म करूं और नमाज खड़ी हो जाए और फिर मैं किसी को जमात कराने का हुक्म दे दूं और ख़ुद कुछ ऐसे लोगों के साथ लेकर जिनके पास लकड़ियों की गठड़ी हो, ऐसे लोगों की तरफ निकल जाऊं जो जमात में किसी शरई उज़र के ना होने की सूरत में भी शरीक नहीं होते, और जाकर उनके घरों को आग लगा दूं। फ़ुक़हा अबू अनीस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आदमी के लिए ऊँघते हुए नमाज पढ़ना मकरूह है। हाँ, अगर पढ़ ले तो जायज़ है, जबकि नमाज के सब अफ़आल और क़िरात पूरे पूरे अदा कर सके। नंबर 2, पेशाब या पखाना को रोक कर नमाज पढ़ना। जिस वक्त पेशाब या पखाने का तकाज़ा शदीद हो, ऐसे वक्त नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। इसी तरह अगर नमाज के दौरान पेशाब या पखाना ज़ोर करे तो नमाज तोड़ कर फरागत करके
پھر نماز پڑھنا چاہیے، اور اگر اسی حالت میں نماز پڑھ لی تو نماز کراہت کے ساتھ ہو جائے گی اور گناہ ہوگا۔ لیکن اگر وقت تنگ ہو، اس طور پر کہ اگر وضو میں مشغول ہوگا تو نماز کا وقت ختم ہو جائے گا، تو پہلے نماز پڑھ لے، اس لیے کہ نماز قضا کرنے کا گناہ زیادہ سخت ہے بنسبت کراہت کے ساتھ نماز پڑھنے کے۔ صورت مسئولہ میں چونکہ وقت تنگ ہونے کا عذر نہیں ہے، اس لیے پہلے پیشاب، پاخانہ، استنجا سے فارغ ہو کر وضو کرے، پھر مغرب کی نماز پڑھے۔ پیشاب پاخانہ لگے ہونے کی حالت میں نماز پڑھنے کی ممانعت احادیث مبارکہ میں آئی ہے۔ ذیل میں چند احادیث نقل کی جاتی ہیں۔ حضرت ہشام بن عروہ اپنے والد عروہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کی امامت کرایا کرتے تھے۔ ایک دن جماعت کا وقت ہو گیا تو آپ قضائے حاجت کے لیے چلے گئے، پھر واپس آئے تو فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کسی کو پاخانہ لگا ہو تو نماز پڑھنے سے پہلے اس سے فارغ ہو لے۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ دوسرے کے گھر میں تانک جھانک کرے بغیر اس کی اجازت کے، اور اگر اس نے ایسا کیا تو گویا کہ وہ اس میں داخل ہو گیا، اور کوئی امام جماعت سے نماز پڑھائے تو صرف اپنے ہی لیے دعا نہ کرے، مقتدیوں کو چھوڑ کر، اگر اس نے ایسا کیا تو اس نے ان کے ساتھ خیانت کی، اور کوئی شخص اس حالت میں نماز کے لیے کھڑا نہ ہو کہ وہ پیشاب پاخانہ کو روکتا ہو۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا کہ کوئی شخص اس حالت میں نماز نہ پڑھے کہ وہ پیشاب یا پاخانہ کو روکتا ہو۔ حضرت عبداللہ بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب نماز کا وقت ہو اور تم میں سے کسی کو پاخانہ کی حاجت ہو تو وہ پہلے رفع حاجت کر لے۔ نمبر 3، سخت بھوک کی حالت میں نماز پڑھنا۔ اگر جماعت تیار ہو اور بھوک بھی شدت کی نہ ہو تو ایسی صورت میں نماز سے پہلے کھانا کھانا جائز نہیں ہے۔ دوسری صورت میں اگر شدت کی بھوک لگی ہو اور انسان کو پتہ ہو کہ وہ کھانا کھائے بغیر نماز میں خشوع و خضوع برقرار نہیں رکھ سکتا تو ایسی صورت میں کھانے کو نماز پر مقدم رکھیں گے، یعنی پہلے کھانا کھا لیں گے، اور اگر آپ اکیلے نماز پڑھ رہے تھے یا آپ نے خود ہی جماعت کروانی تھی تو نماز سے پہلے کھانا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر جماعت کے ساتھ پڑھنی تھی اور بھوک بھی معمولی تھی تو پھر ایسا کرنا ناجائز ہے۔ فقیہ ابو انیس رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب آدمی کے سامنے کھانا رکھا جائے اور نماز کے لیے اقامت کہی جا چکی ہو تو کھانے سے فراغت حاصل کرنے میں کچھ حرج نہیں، پھر نماز پڑھ لے جبکہ نماز قضا ہو جانے کا خوف نہ ہو۔ اس لیے اگر نماز کے لیے کھانا کھانے سے پہلے کھڑا ہو جائے تو پھر تمہارا دل کھانے میں مشغول رہے گا، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ پہلے کھانا کھا لے اور پھر نماز پڑھ لے تاکہ نماز میں پوری توجہ حاصل ہو۔ حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو ہرگز جلدی نہ کرے یہاں تک کہ اس سے فارغ نہ ہو لے، اگرچہ نماز کے لیے اقامت کہی جائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن عمر اور انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب نماز کھڑی ہو جائے اور رات کا کھانا بھی سامنے آ جائے تو رات کے کھانے سے پہل کرو۔ جب نماز کھڑی ہو جائے اور کھانے پینے کی اشیاء سامنے موجود ہوں تو مناسب یہ ہے کہ کھانے پینے سے پہل کی جائے تاکہ نمازی کی بھوک ختم ہو جائے اور اس کا ذہن دوران نماز کھانے کی طرف نہ لگا رہے، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ نماز کا وقت تنگ نہ ہو اور کھانے کی ضرورت اور اس کی چاہت بھی ہو۔ اس میں اس بات کی تاکید ہے کہ شریعت کامل ہے اور آسانی اور کشادگی کے ساتھ انسانی جان کے حقوق کا خیال بھی رکھتی ہے۔
اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکو کاروں میں شامل کرے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار اللہ پاک اور اللہ پاک کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔